बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, 5 लोगों को मरते वक्त थोड़ी सी भी तकलीफ नहीं होगी। वो 5 खुशनसीब लोग कौन से हैं, जानेंगे आज की इस वीडियो में। बराए मेहरबानी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, नज़ा के वक्त मुसलमान को जो तकलीफ़ होती है उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से नेकियां अता की जाती हैं। जैसा कि सुनन इब्ने माजा में रिवायत है कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ लाए, इस हाल में कि उनके पास उनका एक करीबी रिश्तेदार मौत की सख्ती में मुब्तला था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाहिदा फरमा कर हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया, अपने रिश्तेदार पर गमगीन ना हो, इसलिए कि ये इसकी नेकियां हैं। नीज़ हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से ही एक और रिवायत मनकूल है। फरमाती हैं कि जब से मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात की तकलीफ़ देखी है, तब से मैं किसी मुसलमान की हालते नज़ा की तकलीफ़ को उसके हक़ में बुरा नहीं समझती। प्यारे दोस्तों, इसी हदीस से मालूम होता है कि नज़ा के वक्त होने वाली सख्ती मरने वाले की बदआमालियों का हरगिज़ नतीजा नहीं होती। मुसलमान के हक़ में उस पर अजर सवाब और गुनाहों की माफ़ी की ही उम्मीद रखनी चाहिए। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं वो कौन से 5 खुश नसीब लोग हैं जिनको मरते वक्त जरा बराबर भी तकलीफ नहीं होगी। हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं, दुनिया में 5 लोग ऐसे हैं जिनको मरते वक्त जरा बराबर भी तकलीफ नहीं होगी। इनकी रूह आसानी से निकलेगी। हालते नज़ा में इंसान की आधी रूह अंदर होती है और आधी बाहर होती है और बंदा शदीद तकलीफ में होता है। इस वक्त इंसान को इतनी प्यास लगती है कि इंसान ये चाहता है समुंदर का सारा पानी पी जाए, और अगर सातों समुंदरों का पानी भी हो तो वो भी पी जाए, फिर भी इसकी प्यास खत्म नहीं होगी। प्यारे दोस्तों, हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि ये 5 लोग ऐसे हैं कि इन्हें मरते वक्त जरा भी तकलीफ नहीं होगी, यानी मौत आसान होगी। पूछा गया कि वो कौन से लोग हैं कि जिन्हें मौत की सख्ती में भी नरमी मुयस्सर होगी, तो फरमाने लगे कि सबसे पहला शख्स वो जो अपने माँ बाप की मौत के बाद, यानी माँ बाप के मरने के बाद विरासत का हिस्सा बहनों को पहुँचाने में जल्दी करता है। ऐसा ना हो कि बहन के बच्चे भूख से बिलखते रहें और तुम बहन के हक पर कब्जा किए बैठे रहो, और बहन इंतजार में बैठी रहे कि मेरा भाई कब मुझे मेरे माँ बाप की विरासत में से हिस्सा देगा। प्यारे दोस्तों, बहुत बार ये भी देखने में आता है कि बहन की शादी नहीं हुई जबकि वालिदैन दुनिया से रुखसत हो गए, तो भाई ने कहा कि कोई बात नहीं, जब बहन की शादी करूँगा तो उसका हिस्सा उसे जहेज की सूरत में दे दूंगा। याद रहे कि इस्लाम में बहनों को जहेज देना फ़र्ज नहीं, जबकि इनको वरासती हक देना फ़र्ज है। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने वारिस की मिरास काटेगा, यानी उसका हिस्सा नहीं देगा, तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी जन्नत की मिरास काटेगा। लिहाजा बहनों को बरवक्त हिस्सा देने वाले की रूह मौत के वक्त बड़ी आसानी से निकलती है। प्यारे दोस्तों, एक औरत का वाक़या आपको सुनाई चलती हूँ कि जब उसका भाई फौत हुआ तो उस औरत ने बहुत इसरार किया कि मुझे भी कब्रिस्तान ले चलो, मैं भी अपने भाई की कब्र पे जाना चाहती हूँ। लिहाजा उस औरत के इसरार पर उसको कब्रिस्तान लेकर जाया गया जहाँ उसके भाई की तदफीन होने वाली थी। उसके देखते ही देखते मैयत को कब्र में उतारा गया, उसके भाई को मट्टी के सुपुर्द कर दिया गया। जब दुआ की बारी आई तो तमाम अजीज़ों अकारिब के सामने उसकी रोती हुई बहन ने आसमान की जानिब अपने हाथ उठाए और आसमान की जानिब देखा। उसने एक ऐसी दुआ की कि लोगों के मुर्दा ज़मीर को जगा दिया। रोती हुई बहन ने आसमान की तरफ देखा और कहा, ऐ मेरे मालिक, ऐ इंसाफ करने वाले रब, आज मेरा भी इंसाफ कर दे। वो रो रो कर कहने लगी, ऐ मेरे मालिक, तुम मेरे इस जालिम भाई को अपनी रहमत से दूर रखना, ऐसे दूर रखना जैसे इसने मेरे वालिदैन की विरासत से दूर रखा।
میرے بچے بھوک سے بلکتے رہے، لیکن اس ظالم کو مجھ پر ترس نہ آیا۔ میں اپنے بچوں کو حرام جانور کا گوشت کھلانے پر مجبور ہوئی۔ میرے بچوں نے بڑی ہی غربت کی زندگی گزاری ہے، جبکہ میرے اس بھائی کو کبھی حیا نہ آئی، کبھی رحم نہ آیا کہ میں اپنی بہن کو وراثت کا حق دے دوں۔ اے میرے مالک، تو آج انصاف کر دے۔ جس طرح اس نے میری وراثت کے حق سے مجھے دور رکھا، اسی طرح تو اسے اپنی رحمت کے سائے سے بھی دور کر دے۔ پیارے دوستو، صرف ایک لمحے کے لیے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ سوچئے کہ جب تم اپنی بہنوں کو ان کی وراثت کا حق ادا نہیں کرو گے تو کیا تمہاری بہنیں تمہارے لیے مغفرت کی دعا کریں گی؟ بہن کے لیے ظالم بن کر مرو گے یا مظلوم بن کے؟ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں دوسرا شخص جس کو موت کے وقت تکلیف نہیں ہوگی۔ دوسرا شخص وہ ہے جس نے کثرت سے صدقہ کیا ہوگا، یعنی ایسا شخص جو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کی خاطر اپنے مال و دولت میں سے یوں صدقہ کرتا ہے کہ جب وہ اپنے ایک ہاتھ سے کسی کو دیتا ہے تو دوسرے ہاتھ کو بھی پتہ نہیں چلتا، یعنی دوسرا انسان وہ ہے جس کی مرتے وقت موت آسان ہوگی، وہ کثرت سے صدقہ کرے۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں تیسرا شخص، وہ ہے جو اپنے گھر والوں سے اچھا سلوک کرنے والا ہوگا، یعنی اپنے ماں باپ، بیوی، بچوں اور بہن بھائیوں نرم دلی کا رویہ رکھنے والا ہوگا، اپنی بیوی بچوں سے پیار کرنے والا ہوگا، حلال کا لقمہ کما کر اپنے بیوی بچوں کی کفالت کرنے والا ہوگا۔ پیارے دوستو، بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جب رزق تنگ ہونے لگے تو اپنا دسترخوان وسیع کر لیا کرو، یعنی اپنے بیوی بچوں کو کھلانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اسی طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جو شخص یہ سوچ کر نماز ادا کرتا ہے کہ جو نماز وہ ادا کر رہا ہے وہ میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز دین کا ستون ہے، نماز مومن کی معراج ہے، اسلام کفر میں تفریق ہے۔ پیارے دوستو، چوتھا شخص وہ ہوگا جو 5 وقت کا نمازی ہوگا، جس نے اپنی ایک وقت کی نماز بھی ضائع نہیں کی ہوگی۔ 5 وقت کا نمازی موت کے وقت کسی قسم کی سختی میں مبتلا نہیں ہوگا۔ پھر فرمایا، 5واں وہ شخص جو قرآن کی تلاوت کرتا ہوگا، یعنی خود بھی قرآن پڑھتا ہو اور دوسروں کو بھی قرآن سکھاتا ہوگا۔ پھر فرمایا کہ راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کر قرآن پڑھا کرو اور قرآن پڑھتے وقت رویا کرو۔ پھر فرمایا کہ اگر رونا نہ بھی آئے تو پھر بھی رونے کی کوشش کر لیا کرو۔ پیارے دوستو، حضرت داتا علی حجویری سے کسی نے پوچھا کہ حضرت اگر رونے کی کوشش بھی کرے پھر بھی رونا نہ آئے تو کیا کرے؟ تو حضرت داتا علی حجویری نے فرمایا کہ پھر اپنے مقدر پہ رویا کرو کہ کیا تم اتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ تمہاری آنکھیں آنسو بھی نہیں بہاتی۔ پیارے دوستو، آخر میں میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کی موت کے وقت کی سختیوں کو دور فرمائے اور ہمیں ان 5 باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ نگہبان۔